ढाका से आई इन तस्वीरें, जहां बैतुल मुकर्रम की राष्ट्रीय मस्जिद के बाहर 5 लाख से ज्यादा लोग इकट्ठा हुए और इस भीड़ में भारत विरोधी नारे लगाए। नाजरीन, जनूबी एशिया में नई जंग छिड़ गई है। इस वक्त भारत और बांग्लादेश के दरमियान हालात इंतहाई कशीदा हैं। बांग्लादेश पर हमले के हवाले से इंडिया से गैर मामूली खबरें आ रही हैं। बांग्लादेशी एयरफोर्स इस वक्त हाई अलर्ट पर जा चुकी है। एक रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है और ख़ासतौर पर बांग्लादेशी आर्मी और एयरफोर्स को अलर्ट कर दिया गया है। बांग्लादेश ने भारतीय बॉर्डर के करीब अपनी तमाम तर दिफाई सिस्टम्स को एक्टिवेट कर दिया है। ये वो डेवलपमेंट्स हैं जो जनूबी एशिया के अंदर जंग के डायनामिक्स को बदल देंगे। पहले से जनूबी एशिया में पाकिस्तान और भारत के दरमियान झड़पें या जंग होती थी, या कभी कभार भारत और चीन में झड़पें होती थी। जैसे 2020 में गुलवान वादी में दोनों मुल्कों में खूनरेज झड़पें हुई थी। लेकिन अब इंडिया के लिए 3 एक्टिव महाज खुल चुके हैं। नंबर 1, पाकिस्तान के साथ LOC और इंटरनेशनल बॉर्डर। नंबर 2, चाइना के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अलावा लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश। नंबर 3, बांग्लादेश के साथ सरहदी झड़पें और कशीदगी। भारत और बांग्लादेश के दरमियान नौजवान शरीफ हादी उस्मान की हलाकत के बाद से सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। दोनों मुल्क जंग के दहाने पर पहुंच गए हैं। इस कशीदगी को भारतीय तजियाकार अफगानिस्तान के तनाज़र में देख रहे हैं और उसे पाकिस्तान की साजिश करार दे रहे हैं। क्या वाकई बांग्लादेश के हालात का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक है? इस सब पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें कि अमेरिका ने एक बार फिर पाकिस्तान के साथ हाथ कर दिया है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो ने गज़ा में अपनी फ़ौज भेजने पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर दिया। अब सवाल ये है कि क्या वाकई पाकिस्तान आर्मी गज़ा जा रही है? क्या पाक फ़ौज हमास के ख़िलाफ़ लड़ेगी? अगर पाकिस्तान आर्मी को गज़ा भेजा जा रहा है तो उसका ऐलान हुकूमत की जानिब से क्यों नहीं किया गया? अमेरिका से ये ऐलान सामने आने पर बहुत से सवालात, अफवाहें और क़यास-आराइयाँ जन्म ले रही हैं। पहले तो आलमी खबर एजेंसियों ने भारतीय मीडिया के प्रोपेगेंडे को आगे बढ़ाया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सदर ट्रंप से होने वाली मुलाकात को लेकर चाय की प्याली में तूफ़ान खड़ा किया गया कि जनाब सदर ट्रंप नाराज़ हैं और इसलिए फील्ड मार्शल को अमेरिका तलब किया गया है। इंडियन एंकर्स जिनमें अर्नब गोस्वामी और पालकी शर्मा शामिल हैं, उन्होंने इस मफरूज़े पर पूरा प्रोग्राम कर डाला कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर इस वक्त कन्फ्यूज्ड हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा कि गज़ा से मुतल्लिक क्या फ़ैसला किया जाए। पहले ज़रा आप ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं कि कैसे इंडियन मीडिया इस झूठी, फर्दी और बेबुनियाद कहानी पर शादियाने बजा रहा है। Confused about his next promotion, he is confused about a decision that could determine his political future, and it concerns Gaza. It's been 2 months since the ceasefire deal in Gaza. Things have been tense but stable, so the focus is shifting to the next stage, to deploy a coalition of Muslim soldiers to Gaza. लेकिन इसके साथ अब देखें, खुद अमेरिका ने भारतीयों के अरमानों पर ओस बल्कि बर्फ़ की सिलें डाल दी हैं, क्योंकि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो ने खुसूसी तौर पर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि गज़ा स्टेबलाइजेशन फोर्स के लिए फ़ौज भेजने की पेशकश पर हम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। मार्क रूबियो का कहना था कि पाकिस्तान इस हवाले से एक अहम मुल्क है। अगर वो इस पर मुत्तफ़िक हो जाते हैं, ये बयान उनका बहुत ही अहम है, क्योंकि एक तरफ उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करके अमेरिका की नाराज़गी वाला भारतीय प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया है, लेकिन दूसरी तरफ ये पैगाम ज़रूर दिया है कि अगर पाकिस्तान फ़ौज भेजने पर आमादगी ज़ाहिर करता है तो अमेरिका इससे खुश होगा। अब मसला इस वक्त ये है कि सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास के मौके पर सदर ट्रंप ने जो अपना 20 नुकाती प्लान दिया था, उसमें गज़ा में बैनुल अक़वामी फ़ोर्सेस तैनात करने की तजवीज़ दी गई थी। लेकिन बाद में इसराइल की ख्वाहिश पर अमेरिका ने यह प्लान बनाया कि गज़ा से हमास का सफाया करने का टास्क इस्लामी फ़ौज की इस फ़ौज के मत्थे मार दिया जाए। इस तरह मुसलमान मुल्कों की फ़ौज और हमास आपस में लड़ते रहेंगे। इससे उनको एक तो ये फ़ायदा होगा कि गज़ा से हमास का ख़ात्मा हो जाएगा, दूसरा उन मुस्लिम मुल्कों की फ़ौज से मुतल्लिक इन मुल्कों में नफ़रत फैलेगी, जिसका ये मुस्लिम दुश्मन क़ुव्वतें फ़ायदा उठाकर इन मुल्कों को लीबिया और सीरिया बना देंगे। अमेरिका और इसराइल का इस वक्त हदफ नंबर 1 यानी टारगेट नंबर 1 पाकिस्तान और तुर्किया है। ऑपरेशन सिंदूर और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में पूरी दुनिया पाकिस्तान और उसकी मुसल्लह अफ़वाज की परफॉर्मेंस देख चुकी है, इसलिए ये लोग पाकिस्तान आर्मी को कमज़ोर करना चाहते हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने गज़ा फोर्स के मैंडेट, कमांड और फंडिंग के मामलात पर बात करने से गुरेज करते हुए सिर्फ इतना कहा कि इस पर अभी बात चल रही है। अमेरिका दरअसल पाकिस्तान को इसलिए हर सूरत गज़ा फोर्स का हिस्सा बनाना चाहता है, क्योंकि वाशिंगटन को अंदाज़ा है
کہ پاکستان کی شمولیت کے بعد باقی مسلم ملکوں کو اعتراض کرنے کا جواز نہیں ملے گا۔ جب سے یہ تجویز سامنے آئی تھی کہ یہ فورس حماس کو غیر مسلح کرے گی، تب پاکستان نے انکار کیا، تو اس کے ساتھ ہی انڈونیشیا، ترکیہ، آذربائیجان سمیت کئی اسلامی ملکوں نے صاف لفظوں میں امریکہ پر واضح کر دیا تھا کہ ہم بھی اپنی فوج غزہ نہیں بھیجیں گے۔ لیکن اب امریکی سرتوڑ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو رام کیا جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ پہلے وزیر خارجہ مارک روبیو نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا اور اب صدر ٹرمپ اس معاملے پر فیلڈ مارشل سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے امریکہ کو گرین سگنل نہ دینے کے باوجود مارک روبیو کا شکریہ بہت سے سوالوں کو جنم دے رہا ہے۔ مارک روبیو کے اس بیان پر تاحال پاکستان کی جانب سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ تاہم جمعرات کی پریس بریفنگ میں پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے کہا تھا کہ پاکستان نے اس فورس کے لیے اپنی فوج بھیجنے کا تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ گزشتہ ماہ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا تھا کہ غزہ میں قیام امن کے لیے مجوزہ انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس یعنی ISF میں شرکت کے لیے پاکستان اپنے فوجی بھجوانے کے لیے تیار ہے، لیکن حماس کو غیر مسلح کرنے کے کام میں شامل نہیں ہوگا۔ پاکستان کا موقف دو ٹوک اور واضح ہے کہ غزہ میں امن فوج کی تعیناتی کے منصوبے کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی منظوری حاصل ہونی چاہیے۔ جہاں تک غزہ میں حماس کو غیر مسلح کرنے کا معاملہ ہے تو یہ فلسطینی قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں بنگلہ دیش اور انڈیا میں جاری کشیدگی کی۔ عثمان ہادی کی شہادت کے بعد حالات بنگلہ دیش کے عوام بالخصوص نوجوانوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں۔ عثمان ہادی کی نماز جنازہ میں عبوری حکومت کے سربراہ محمد یونس سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ یہ دراصل انڈیا کو پیغام تھا کہ اب بنگلہ دیش اس کی کالونی نہیں رہا۔ عثمان ہادی کے قتل میں را کی انوالومنٹ کو نظر انداز ہرگز نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ انہیں بالکل اسی انداز میں قتل کیا گیا جیسے پاکستان میں مقبوضہ کشمیر کی تحریک جہاد سے جڑے لوگوں کو انڈین ایجنٹس چن کر قتل کرتے رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پرتشدد مظاہرین نے نہ صرف بھارت نواز اخباروں اور میڈیا اداروں بلکہ بھارتی ہائی کمیشن میں بھی توڑ پھوڑ کی۔ بنگلہ دیشی حکومت نے انڈین چکن نیک یا 7 سسٹرز جو ریاستیں ہیں ان کا راستہ کاٹنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے بعد تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ بھارت نے اپنے ٹینکس کی ڈپلائمنٹ شروع کر دی ہے۔ ان کے جنرل آفیسر کمانڈنگ GOC نے ایریاز کا جائزہ لیا ہے اور بنگلہ دیش بارڈر اور میزورام کے قریب نئی ملٹری گیریزنز بنا رہے ہیں۔ دوسری طرف بنگلہ دیشی عوام ویسٹ بنگال کے بارڈر پر آ کر بھارت کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کے اندر عثمان ہادی کی شہادت کے بعد بھارت مخالف جذبہ بہت شدت اختیار کر گیا ہے۔ بھارتی میڈیا بھی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ عثمان ہادی اینٹی انڈیا نیریٹو میں کلیدی کردار ادا کر رہا تھا۔ بنگلہ دیشی عوام سمجھتے ہیں کہ اس شہادت میں بھارت کا ہاتھ ہے، اس لیے وہ بھارتی ہائی کمیشن کے دفاتر کے باہر احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ انڈیا اور حسینہ واجد چاہتی ہیں کہ اس سارے ہنگامے اور ڈرامے کو پاکستان سے نتھی کر دیا جائے کہ یہ سب پاکستان کروا رہا ہے، حالانکہ یہ وہاں کے نوجوانوں کی اپنی تحریک ہے۔ بنگلہ دیش اب جانتا ہے کہ بھارت ایک آزاد اور خود مختار بنگلہ دیش کو ہضم نہیں کر پا رہا، اس لیے بنگلہ دیش نے پاکستان کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ کیے ہیں، جن میں JF-17 طیارے اور ٹینکس کی اپ گریڈیشن شامل ہے۔ ساتھ ہی وہ چین سے J-10C طیارے بھی لے رہا ہے۔ بھارتی میجر گورو آریہ نے کھلے عام بنگلہ دیش کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ انڈین آرمی کو شمالی بنگلہ دیش پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لینا چاہیے، لیکن بنگلہ دیش انڈیا کے لیے کوئی ترنے والا نہیں ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ چین بھی بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چین نے بھارت کے لیے کوئی سرپرائز ایلیمنٹ رکھا ہو جو ایمرجنسی کی صورت میں سامنے آئے۔ ناظرین، جنوبی ایشیا اس وقت ایک نہایت نازک موڑ پر کھڑا ہے۔ یہ صورتحال کسی ایک واقعے کا نتیجہ نہیں بلکہ برسوں کی جارحانہ پالیسیوں، پڑوسی ممالک کو کم تر سمجھنے اور طاقت کے عزم کا منطقی انجام ہے۔ بنگلہ دیش میں عثمان ہادی کی شہادت نے یہ ثابت کر دیا کہ اب بنگلہ دیش کا نوجوان خاموش تماشائی نہیں رہا۔ یہ رد عمل کسی بیرونی سازش سے زیادہ ایک قومی بیداری ہے۔ بھارت کو یہ حقیقت ماننی پڑے گی کہ بنگلہ دیش اب نہ تو کمزور ہے اور نہ ہی کسی کا سایہ بن کر جینے کو تیار ہے۔ پاکستان کا موقف واضح ہے، نہ حماس کے خلاف جنگ، نہ کسی خفیہ ایجنڈے کا حصہ بننا۔ پاکستان امن کا حامی ہے، مگر اصولوں کی قیمت پر نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی بیانات اور بھارتی خواہشات کے باوجود پاکستان نے اب تک کوئی جلد بازی نہیں کی، مگر تاریخ گواہ ہے کہ دباؤ جتنا بڑھتا ہے پاکستان اتنا ہی مضبوط ہو کر ابھرتا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔